बरियत पर किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप केस साबित नहीं कर सके, आप नहीं बता सके कि साइफर वाकई इमरान खान ने अपने पास रखा, फिर उसको गुम भी कर दिया। अब क्या करेंगे? आप अपील करेंगे इस फैसले के खिलाफ? देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया अली साहब। इसमें सबसे पहली बात यह कि आज जो साइफर का डिसीजन आया है, इस पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हैं, और वो सवालात ये हैं कि साइफर एक ओपन एंड शट केस है, और इसमें ये कोई दो राय नहीं है कि साइफर लहराया गया, साइफर को नज़र सियासत किया गया, साइफर को अवाम के सामने अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया, और साइफर को इस्तेमाल करते हुए जो इस मुल्क की कौमी सलामती के साथ खेला गया, वो आप सब ने देखा और अवाम ने भी देखा। लेकिन इसके थोड़े से पहलू में अगर ये बात देखी जाए तो आपको याद होगा कि जेल ट्रायल था, और उस जेल ट्रायल में इस साइफर का ट्रायल हो रहा था, फिर एतराज़ात उठे और फिर स्पेशल कोर्ट बना, और स्पेशल कोर्ट में जो है इसकी प्रोसीडिंग चली। अब बात यह है कि जहाँ नेशनल सिक्योरिटी आ जाती है उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, और क्या ही खूब होता कि अदालत इसको नेशनल सिक्योरिटी के पहराए में देखती और कौमी सलामती के पहराए में देखती, ना कि इसको कोई सियासी केस या एक आम जो फौजदारी केस है उस हवाले से देखती, क्योंकि आपकी मुल्क और कौम की जो सलामती है और कौमी सलामती है उस पर एक बहुत बड़ा अटैक हुआ था, क्योंकि हमारे जो मंदूब और हमारे जो एम्बेसडर्स बाहर से साइफर भेजते हैं, ये एक रेगुलर प्रैक्टिस है, और यहाँ के जो सफ़ीर हैं वो अपने ममालिक में भेजते हैं, तो साइफर से तो जुटलाया नहीं जा सकता, और साइफर एक हकीकत है। लेकिन क्योंकि तफसीली फ़ैसला आना है, और तफसीली फ़ैसला क्योंकि फ़िलवक़्त एक शॉर्ट ऑर्डर आया है, और तफसीली फ़ैसला जब आ जाएगा उस पर देखा जाएगा कि प्रोसिक्यूशन डिसाइड करेगी कि हमने इसको अपील में लेके जाना है सुप्रीम कोर्ट या नहीं लेके जाना। तो अगर प्रोसिक्यूशन ने अगर अपना केस बेहतर तरीके से प्रेजेंट नहीं कर सकी, तो फिर ये प्रोसिक्यूशन के ऊपर है कि वो अपने आप को एक्सप्लेन करे कि अगर वो बियॉन्ड रीज़नेबल डाउट जो एक कॉमन लॉ का प्रिंसिपल है उसमें उनको प्रूव करना था कि हमारा केस जो है किसी भी शैडो ऑफ डाउट से बालातर है, और टेक्निकल बुनियादों पे इस तरह के अहम केस और अहमियत के हामिल केस को जो है नॉकआउट नहीं होना चाहिए अदालत से। तो डेफिनेटली जब एक तफसीली फैसला आएगा तो उसमें देखा जाएगा। तो सर केसेस तो 203 केसेस हैं टोटल। अब सवाल यह है कोई एक भी ना ठहर सका, तो इसका जिम्मेदार कौन है बैरिस्टर साहब? देखिए, ये नाकामी नहीं है, ये हमारे सिस्टम को देखना है कि हमारा जो अदालती निज़ाम है उसमें माज़रत के साथ में कहीं ना कहीं तो सहूलतकारी हो रही है, और ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। क्योंकि जिस तरह का एक रिलीफ की लाइन लगी हुई है, खा वो मेरिट पे केसेस हैं, और जिस तरह आपने देखा कि तमाम ही केसेस जो हैं वो मेरिट पे हैं, अगर टेक्निकल बुनियादों पर उनको नॉकआउट किया जा रहा है तो ऑब्वियसली फिर ये भी सवाल उठता है कि सहूलतकारी कहाँ से हो रही है, क्योंकि अदालतों को आइन और कानून के अंदर रह के ही काम करना है, ना कि टेक्निकल बुनियादों पे केसेस को थ्रो आउट करना है। जहाँ आपने बात की कि 200 से ज़ायद केसेस हैं, आपको ये भी इल्म होना चाहिए कि अलकादिर ट्रस्ट का केस जो है 190 मिलियन पाउंड का, वो ओपन एंड शट केस है। उसके अलावा FIA ने जो केस की इन्वेस्टिगेशन शुरू की है, जिसमें मुल्क के ख़िलाफ़ जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल की गई और जिस तरह का एक 1971 के साथ मुताबिकत दी गई आज के हालात को, और एक बयानिया बनाया गया, एक ऐसी सोच दोबारा जो है नौजवानों के जहन में लाने की कोशिश की गई कि जो मुल्क तोड़ने के मुतरादिफ है। तो ये तमाम तर केसेस जो हैं, ये केसेस हकीकत पे मबनी केसेस हैं, और ये मेरिट पे बने हुए केस। अच्छा, तो सहूलतकारी बैरिस्टर साहब कौन कर रहा है? जब वज़ीर आज़म ने कहा था कि काली भेड़े अदलिया में है, तो जस्टिस असद मिनल्ला ने कहा कि आप ये बयान ना दें, आप रेफरेंस दायर करें। अगर आपको लग रहा है सहूलतकारी है तो फिर रेफरेंस दायर क्यों नहीं करते? फिर है कौन सहूलतकार, ये भी बताएं ना सर। देखिए जी, वो दोनों ही जजेस, आपको याद होगा कि माज़रत के साथ आपने अगर माजी में देखा तो ये तमाम तर वो किरदार थे जो सहूलतकारी फराहम करते थे, जिन्होंने पानामा से लेके इकामा तक और इकामा से लेके फिर उसके बाद लाडले को जो फैसिलिटीज़ दी, और जो एक लाडले शख्स को जो है जिस तरह उसकी साइड ली गई, माज़रत के साथ ये हमारे सामने है, और इस पर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है हमारे सारे इस प्रोसेस, जुडिशल प्रोसेस के ऊपर कि किसी सियासी जमात को या किसी सियासी शख्सियत को कोई जो है कानून और आइन पे फ़ौक़ियत हासिल नहीं होनी चाहिए।
اس کو کوئی جو ایک فیوریٹزم کہہ لیں، نیپوٹزم کہہ لیں، وہ چیز نہیں آنی چاہیے. آئین اور قانون میں جو موجود ہے اسی کے مطابق آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہونے چاہیے، نہ کہ کسی کی لائکنس یا ڈس لائکنس. تو ڈیفینیٹلی حکومت جو ہے یہ دیکھے ہوئے ہے کہ جہاں جہاں سہولت کاری ہو رہی ہے، خواہ وہ ہائر ہو فورم یا لوور فورمز ہوں، ان تمام تر چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. اور ہم ڈیفینیٹلی حکومت جو ہے اس کے خلاف کارروائی بھی کرے گی. اور اگر حکومت نے سمجھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل جانا ہے تو حکومت سپریم جوڈیشل کونسل بھی جائے گی. سر دیکھیں، اگر سہولت کاری ہو رہی ہے تو پھر آپ قانونی راہ کیوں نہیں اپناتے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو ایک بائی ڈیزائن اگر کہا جائے کہ کوئی شخص اگر جیل میں ہے اور اس نے کوئی جرم کمٹ نہیں کیا، تو یہ میں اس بات سے ایگری نہیں کروں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیل میں بیٹھے ہوئے بھی ایک شخص جو ہے وہ ماسٹر مائنڈ ہو سکتا ہے، اور اس نے جیل میں جانے سے پہلے یہ واضح طور پہ کہا تھا کہ میں ہوں تو پاکستان ہے، اور پاکستان کو جو نقصان پہنچایا، اور اس نے اپنا بیانیہ واضح طور پہ رکھا تھا اور اس کی جماعت کے لوگوں نے کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے. اور جب واقعتاً اس کو ایسے کیسز میں اریسٹ کیا گیا جس میں وہ واقعی ملزم بھی تھا اور مجرم بھی تھا. کیا یہ بتائیں مجھے کہ توشہ خانہ کا کیس اوپن اینڈ شٹ کیس نہیں ہے؟ کیا جعلی رسیدیں نہیں بنائی گئیں؟ کیا گھڑی چوری نہیں کی گئی؟ کیا 190 ملین پاؤنڈ کا ڈاکہ نہیں ڈالا گیا؟ تو یہ تمام تر وہ کیسز ہیں. پھر اس نے اپنے جماعت کے لوگوں کی ذہن سازی کی اور وہ ایک ایسا مائنڈ سیٹ بنایا. دیکھیں میرا بات یہ ہے کہ عمران خان کی تقریر میں ایسا کوئی بیان موجود نہیں ہے کہ جائیں اور جا کے حملہ کر دیں. ایک دوسری بات یہ ہے سر کہ یہی الزام میاں صاحب پہ بھی تو لگے تھے نا، اور آپ کہتے تھے جناب کہ یہ بے قصور ہیں کیونکہ میاں صاحب ایسے کیسے کر سکتے ہیں. تو اب یہی، اور عدالت نے جب بری کر دیا تو اسی عدالت کو آپ اچھا کہہ رہے ہیں. اب یہی عدالت اگر میاں صاحب کو بری کرے تو ٹھیک، ان کے کیسز ہوا میں ختم ہو جائیں، ابھی وہ جہاز میں ہو تو ختم ہو جائیں تو ٹھیک. خان صاحب کو بری کریں تو عدالت میں سہولت کاری موجود ہے. سر یہ مجھے آپ کا یہ منطق سمجھ نہیں آ رہا. اور دوسرا سر یہ کہ نہ تو میرے کہنے سے سر عمران خان کو سزا ہو سکتی ہے، نہ آپ کے کہنے سے ہو سکتی ہے. اب 9 مئی کے کیا ثبوت ہے؟ 9 مئی میں اگر آپ نے عمران خان کو ٹانگنا ہے بالکل ٹانگے، ثبوت بھی ساتھ دینا سر. دیکھیں وہ ماسٹر مائنڈ ہے 9 مئی کے، ان کو پتا تھا کہ وہ اوپن اینڈ شٹ کیسز میں اریسٹ ہونے والے ہیں اور وہ جیل جانے والے ہیں. جب سلاخوں کے پیچھے جانے والے تھے تو انہوں نے یہ پورا پلان مرتب کیا، اپنی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے یہ ترتیب دی کہ اگر مجھے خدا نخواستہ یہ اریسٹ کریں گے تو پھر آپ نے ملک میں احتجاج اور اس کے ساتھ توڑ پھوڑ کرنی ہے اور انتشار پھیلانا ہے. یہ اس طرح ان کی 9 مئی کی کیسز کی انوالومنٹ ہے کہ وہ ماسٹر مائنڈ ہے. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر انہوں نے خود حملہ نہیں کیا تو کیا ان کو سزا نہیں ہوگی. ڈیفینیٹلی ان کی سیاسی جماعت تھی، ان کے سیاسی کارکنان تھے، ماسٹر مائنڈ وہ خود تھے اور اس تمام تر پورے پروسیس کو وہ خود ہیڈ کر رہے تھے. اور یہ ساری کنسپیریسی انہوں نے خود تیار کی تھی جس سے ملک کے دفاعی اداروں کو نقصان پہنچا، شہداء کے مجسموں کو مسمار کیا گیا. یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں، تمام تر وہ شواہد ہیں، تمام تر ویڈیوز اور آڈیوز آپ کے سامنے، قوم کے سامنے، عوام کے سامنے موجود ہیں جو واضح طور پہ نظر آ رہی ہیں کہ انہوں نے وہ پورا پلان مرتب کیا. اور اس کے بعد وہ ٹھیک ہے ویڈیوز ہیں، آپ کہہ رہے ہیں آڈیوز ہیں، کوئی ایسی آڈیو ویڈیو بتائیں، دکھائیں سر جس میں عمران خان نے کہا ہو کہ جائیں اور جا کے آرمی انسٹالیشن پر حملہ کریں. ان کی تمام تر پارٹی کے جتنے بھی لوگ ہیں، آپ کو یاد ہوگا جو مراد سعید کی آڈیو ریکارڈنگ ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ جو یاسمین راشد صاحبہ نے کہا، اور آپ کو یاد ہوگا یہ تمام تر وہ لوگ ہیں جو سنم جاوید یا دیگر جتنے بھی ان کی پارٹی کے لوگ تھے وہ تمام تر انسٹالیشنز پہ اکٹھے ہوئے. یہ بتائیں نا کہ یہ کس طرح اتنا ایک سنکرنائز پلان تھا. یہ تمام تر کنسپیریسی کس نے ہیچ کی تھی؟ یہ عمران خان نے اگر نہیں کی تھی تو پھر کون تھا؟ عمران خان اس جماعت کا لیڈر ہے اور اس لیڈر نے اس جماعت کا سرغنہ ہوتے ہوئے، اس کنسپیریسی کا سرغنہ ہوتے ہوئے اس نے یہ 9 مئی کا واقعہ عوام کے سامنے اس کو رکھا اور اس نے توڑ پھوڑ کی اور اس نے فوجی تنصیبات پہ حملے کیے. یہ عمران خان کا جو گناہ ہے یہ قابل معافی نہیں ہے.